बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रेस्पेक्टेबल डियर व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम। आज एक यूनिक टॉपिक के साथ हाजिर है। आज का टॉपिक व्हाट इज़ पोइट्री और डेफिनीशंस ऑफ पोइट्री बाय फेमस लिटरी फिगर्स, यानी मुख्तलिफ लिटरी फिगर या लिटरी पर्सनैलिटीज़ पोइट्री की डेफिनीशन के बारे में, उसकी डेफिनीशन किस तरह करते हैं, या व्हाट इज़ पोइट्री या डिफाइन पोइट्री, या जिस तरह भी आप उसको यानी मतलब है पोइट्री के डेफिनीशन के मुतालिक इंफॉर्मेशन हासिल करना चाहते हैं तो ये लेक्चर इंतहाई इम्पोर्टेंट है और हर लेवल ऑफ स्टूडेंट के लिए इसकी अफादियत अपनी जगह पे है। तो जिसने भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर ले, जो सब्सक्राइबर है वो बेल आइकन को लाजमी दबाए। ये पोइट्री की एक नई सीरीज़ मैं शुरू करने जा रहा हूँ, तो पोइट्री से रिलेटेड जितने भी शॉर्ट क्वेश्चन है वो पहले मैं इंशाल्लाह आप लोग के सामने रखूँगा। इसके बाद जो है पोइट्री की डिटेल यानी मुख्तलिफ पोएम और मुख्तलिफ पोइट्स की पोइट्री को इंशाल्लाह इंटरप्रिटेशन के साथ पेश करने की कोशिश करेंगे। तो बेसिकली आज का टॉपिक व्हाट इज़ पोइट्री या डेफिनीशन ऑफ पोइट्री बाय फेमस लिटरी फिगर। तो शुरुआत की जानिब जाते हैं, इंट्रोडक्शन की जानिब, यानी व्हाट इज़ पोइट्री और डेफिनीशन ऑफ पोइट्री बाय लिटरी फिगर इन इंग्लिश लिटरेचर और इंट्रोडक्शन ऑफ पोइट्री। यानी इंट्रोडक्शन ऑफ पोइट्री क्या है या पोइट्री क्या है या डेफिनीशन ऑफ पोइट्री के बारे में मुख्तलिफ लिटरी फिगर क्या कहते हैं, इंट्रोडक्शन की जानिब जाते हैं। पोइट्री जो है एक पोइट्री इज़ अ वाइड स्प्रेड एंड ब्रॉड जानरा ऑफ राइटिंग, यानी लिखने में जितने भी जानराज है, जितने भी काइंड्स ऑफ राइटिंग है, उसमें सबसे वाइड स्प्रेडेड और सबसे जो है ब्रॉड वसी व अरीज पोइट्री है। और इसके अलावा इट इज़ अ काइंड ऑफ इमेजिनेटिव राइटिंग, और ये वो राइटिंग है, राइटिंग के बहुत सारी अक़साम है लेकिन ये इमेजिनेटिव राइटिंग है। इमेजिनेटिव जिसमें इमेजिनेशन या तसव्वुरात या रिकलेक्शन इन द ट्रंकेलिटी शामिल होता है। इसमें भी अलग एक लेक्चर इमेजिनेशन पे कभी करेंगे, लेकिन ये काइंड ऑफ इमेजिनेटिव राइटिंग होती है जिसमें इमेजिनेशन रिलेटेड राइटिंग होती है या थ्रू इमेजिनेशन राइटिंग होती है पोइट्री। और पोइट्री, व्हाट इज़ द पर्पज़ ऑफ पोइट्री? द पर्पज़ ऑफ पोइट्री राइटिंग इज़ टू एंगेज एंड एक्साइट ऑडियंस, यानी ऑडियंस की इमोशन या पैशन के साथ खेला जाता है और उसको एक्साइट किया जाता है, पुरजोश बनाया जाता है। एंड इज़ टू एंगेज, और उसे बिजी भी बनाया जाता है, ये उसकी पर्पज़ ऑफ पोइट्री में आता है। इसके अलावा अगर कोई मज़ीद भी इस पोइट्री के बारे में जानना चाहता है तो फादर ऑफ इंग्लिश पोइट्री कौन है इंग्लिश में, तो फादर ऑफ इंग्लिश पोइट्री इज़ जॉफरी चॉसर। जॉफरी चॉसर जो 14th सेंचुरी का जो है यानी पोइट था और इंग्लिश राइटर भी था। और इसके अलावा और पोइट्री किस मूड में लिखी जाती है, किस हर वक्त या हर जगह पे पोइट्री लिखी जा सकती है, तो इसका जवाब ये है इट रिक्वायर्स अ प्रॉपर मूड एंड टेम्परामेंट। इसके लिए ख़ास मिजाज और ख़ास मूड की ज़रूरत होती है जिसको प्रॉपर मूड एंड प्रॉपर टेम्परामेंट कॉल्ड एक्सटेक्सी, जिसको एक्सटेक्सी कहा जाता है। एक्सटेक्सी किस चीज़ को कहते हैं? जुनूनी कैफियत को कहा जाता है। यानी जब वो जुनूनी कैफियत किसी शायर पे यानी वो तारी हो जाते हैं तो तब जाके उसके अशार, उस जुनूनी कैफियत के बाद उसे खुद अपने अशार का पता नहीं होता। तो शायरी के लिए एक्सटेक्सी बहुत ज़रूरी है, चाहे वो गम की वजह से हो चाहे वो खुशी की वजह से हो। एक्सटेक्सी या जुनूनी कैफियत लाजमी चीज़ है पोइट्री के लिए। अब पोइट्री के मुतालिक यानी उस एक और भी अहम आप लोग के सामने इंफॉर्मेशन शेयर करूं कि पोइट्री इज़ एन इननीट कैरेक्टरिस्टिक ऑफ पर्सन या मैन, यानी पोइट्री जो है एक मादरजाद या यानी बचपन से या गॉड गिफ्टेड जो है एक कैरेक्टरिस्टिक ऑफ पर्सनैलिटी होती है। यानी ये किसी ज़्यादा एजुकेशन या हायर स्टडीज़ से नहीं आता, बल्कि एक पैदाइशी और एक जो है यानी जिसको आप लोग इननेट भी कहते हैं या जिसको आप लोग गॉड गिफ्टेड भी कहते हैं या जिसको आप लोग नेचुरल भी कह सकते हैं, यानी पैदाइशी होती है या यानी मादरजाद होती है, बच्चे के साथ पैदा हो जाती है। तो ये किसी पर्सन की ज़ाती खासियत हो सकती है, इसको एक्वायर नहीं किया जा सकता लाइफ के अंदर। अब उसके डेफिनीशन ऑफ पोइट्री की जानिब जाते हैं कि व्हाट आर द डेफिनीशन विच आर यूजुअली सेड बाय द लिटरी फिगर इन द इंग्लिश लिटरेचर। नंबर 1 सबसे पहले यानी विलियम वर्ड्सवर्थ की तरफ जाते हैं जो बहुत ही ज़बरदस्त रोमांटिक पोइट है। तो विलियम वर्ड्सवर्थ सेज अबाउट द पोइट्री, यानी पोइट्री इज़ द स्पॉन्टेनियस ओवरफ्लो ऑफ पावरफुल फीलिंग। यानी वो कहता है कि पोइट्री जो है स्पॉन्टेनियस कहते हैं खुद ब खुद पैदा होने वाला, ओवरफ्लो यानी किसी पाइप या किसी बॉडी के अंदर जब भी ये यानी एक चीज़ भर जाता है, वो बॉडी या पाइप भर जाता है तो उससे जो बाहर पानी आता है तो उसको ओवरफ्लो कहते हैं। और पावरफुल फीलिंग यानी ताकतवर एहसासात का,
تو یہ پوئٹری کے بارے میں اسی وجہ سے وہ کہتا ہے ولیم ورڈزورتھ کہ پوئٹری جو ہے از دا اسپونٹینیس اور فلو آف پاورفل فیلنگ. یہ ولیم ورڈزورتھ کہتا ہے کہ جب انسان کے اندر احساسات اور جذبات جو ہے یعنی وہ بھر جاتا ہے تو یہ جو ہے اس سے بہنا شروع کر لیتا ہے ان دا فارم آف ورڈز، اور یہی ورڈ جو ہے پوئٹری کہلاتی ہے. اور یہ اس چیز کو ولیم ورڈزورتھ نے اس طرح ڈسکرائب کیا ہے. اسی طرح بی شیلے کیا کہتا ہے، زبردست رومانٹک پوئٹ ہے. Poetry is man real and outward expression of his imagination. Imagination سب کو پتا ہے کہ ایک تصوراتی چیز ہے. مائنڈ میں آپ کسی چیز کو کیپچر کر لیتے ہیں، شاعر کسی سین کو کیپچر کر لیتا ہے اور ٹرانکیلٹی میں یا آرام سے کسی کونے میں بیٹھ کے یا کسی جگہ پہ بیٹھ کر وہ اس پہ اشعار کمپوز کرتا ہے تھرو دی ریکلیکشن آف دیٹ امیجنیشن، یعنی یا تھرو دی ریکلیکشن آف دیٹ سین. اس سین کو دوبارہ دماغ میں لے آ کر اس پہ دوبارہ کچھ لکھ لینا، یہی امیجنیشن کہلاتا ہے. تو بی شیلے بھی اس چیز کے بارے میں کہتا ہے کہ پوئٹری کی تعریف اگر کوئی کرنا چاہتا ہے تو پوئٹری آدمی کی ایک حقیقی اینڈ آؤٹ ورڈ اور بیرونی ایکسپریشن اظہار ہے آف از امیجنیشن. یعنی پوئٹری وہ دوسرے الفاظ میں اس طرح بیان کرتا ہے کہ پوئٹری بیسیکلی ایک اظہار ہے اس کے اندرونی پروسیس امیجنیشن کا، اور وہ امیجنیشن کا پھر یعنی کیا ہوتا ہے آؤٹ ورڈ ایکسپریشن ہے، یعنی ایک حقیقی اور ایک بیرونی ایکسپریشن ہے. یعنی بیرونی ایکسپریشن اور حقیقی سے مراد یہ کہ الفاظ کی صورت میں وہ جو اندرونی امیجنیشن ہوتا ہے وہ باہر آ جاتا ہے، اس کو ہم پوئٹری کہتے ہیں. اس کے علاوہ ایک ویل نون اور رینون یا ایمیننٹ پرسنالٹی جو پوئٹ گزر چکا ہے، ٹی ایس ایلیٹ ہے، وہ پوئٹری کی ڈیفینیشن کے بارے میں کیا کہتا ہے، جینوئن پوئٹری کین کمیونیکیٹ بیفور اٹ از انڈرسٹوڈ. یعنی وہ ٹی ایس ایلیٹ کہتا ہے کہ جینوئن جو پوئٹری ہوتی ہے، حقیقی جو پوئٹری ہوتی ہے، وہ پہلے جو ہی بندہ سن لیتا ہے پہلے ہی یعنی وہ اپنا کلام اس بندے تک یا آڈینس تک کمیونیکیٹ کر لیتا ہے. یعنی بات چیت کے ذریعے جو ہی وہ آپ لوگ سن لیتے ہیں وہ اپنی الفاظ کے ذریعے وہ چیز ہم کلام ہو کر اس آڈینس تک وہ کمیونیکیٹ کر لیتے ہیں، پہنچا دیتے ہیں بیفور اٹ از انڈرسٹوڈ. یعنی سمجھنے سے پہلے اس کے اندر جو پیغام ہوتا ہے وہ آدمی تک پہنچ جاتا ہے. تو یہ بیسیکلی یہ چند ڈیفینیشنز تھے اور کچھ معلومات تھے جو پوئٹری کے متعلق میں نے آپ لوگ کے سامنے شیئر کیے. اور اس کے علاوہ اگر کوئی ریکیپ آپ پوئٹری ڈیفینیشن کرنا چاہتا ہے تو آسان الفاظ میں اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں کہ میوزک ان ورڈ از کالڈ پوئٹری. یعنی الفاظ میں جو میوزکس ہوتا ہے آپ لوگ سنتے ہیں تو یہ پوئٹری بیسیکلی کہلاتے ہیں. نیچے پروفیسر سعید اشفاق احمد شاہ برائٹ انگلش لرننگ امپائر ہمارے یوٹیوب چینل کو آپ لوگ سبسکرائب کر سکتے ہیں اور ہمارے فیس بک پیج کو آپ لوگ لائک اینڈ فالو بھی کر سکتے ہیں. تھینکس فار واچنگ.